यहाँ पे मैं आपको बता दूं सूरत-ए-हाल, इस्लामाबाद पुलिस यहाँ पे वारंट लेके आई है और हमने उसको जो कानूनी तरीका है उसके मुताबिक उसको डील कर लिया है। इस हमारी जो अंडरस्टैंडिंग है वो ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पहले ही इन सारे मामलात में प्रोटेक्टिव बेल दी हुई है और 9 तारीख तक ये प्रोटेक्टिव बेल वैसे ही मौजूद है। लिहाजा इस तरह का कोई वेंचर, उसकी कोई कानूनी हैसियत और पोजीशन नहीं है और अगर इस्लामाबाद पुलिस या लाहौर पुलिस गिरफ्तारी की कोशिश करेगी ये तौहीन अदालत होगी। नंबर 1 जो सारा खेल है ये उसको समझने की जरूरत है। तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं, अब मैं उनसे मुखातिब हूं, आप लोगों को खेल समझने की जरूरत है। ये इमरान खान को गिरफ्तार करना इसलिए चाहते हैं और गिरफ्तारी की कोशिश इसलिए करना चाहते हैं कि मुल्क में अमन अमान का प्रॉब्लम पैदा हो। आप लोगों ने किसी सूरत में कानून हाथ में नहीं लेना, अमन अमान बरकरार रखना है और मकसद सिर्फ इमरान खान की गिरफ्तारी से यह है कि लाशें गिराई जाएं। ये चाहते हैं कि यहाँ पे रेजिस्टेंस हो, पहले इमरान खान के ऊपर कातलाना हमला किया जाए। मकसद था कि पाकिस्तान में जमहूरियत मुकम्मल डीरेल की जाए। आज इस वक्त जब इमरान खान के कानूनी तौर के ऊपर तहफ़्फ़ुज़ हासिल है, किसी किस्म का कोई मामला है नहीं, उनकी गिरफ्तारी की कोशिश सिर्फ पाकिस्तान के अंदर लाशें गिराने के लिए की जा रही है, सिर्फ पाकिस्तान के अंदर अमन अमान खराब करने के लिए की जा रही है। लिहाजा आपका जो एहतजाज है उसे कानून के दायरे में होना है, कानून के मुताबिक होना है और इंशाअल्लाह ताला अगर हमें जरूरत पड़ी, हमारे सारे कारकुनान जेल जा रहे हैं। इमरान खान कौन सा जेल से डरता है? सिर्फ ये है कि जेल इमरान खान को इसलिए भेज रहे हैं कि पाकिस्तान के अवाम को कैद कर सके। ये नहीं होना। पाकिस्तान के अवाम का शऊर इस वक्त जाग चुका है, पूरा पाकिस्तान इस वक्त उठ खड़ा हुआ है। सिर्फ 15 से 20 मिनट के अंदर, सिर्फ 15 से 20 मिनट के अंदर आप देखिए कि किस तरह से हजारों लोग यहाँ ज़मान पाक में इमरान खान की हिफाजत के लिए निकले हैं। ये वो जज्बा है, ये वो शऊर है जो इससे पहले किसी लीडर के लिए और किसी पार्टी के लिए पाकिस्तान के अवाम ने इसका मुजाहरा नहीं किया। ये जो बोनों की हुकूमत है, जो अपने आप को तशद्दुद के जरिए, जो अपने आप को लाठी और गोली के जरिए बड़ा दिखाना चाह रहे हैं, ये कभी बड़े नहीं होंगे और इंशाअल्लाह ताला जीत अवाम की होगी। पंजाब के इंतखाबात के लिए जो ही इमरान खान ने पहले जलसे का ऐलान किया, इन्होंने एक वारंट निकाल के इस्लामाबाद पुलिस यहाँ पे पहुंच गई और आईजी और राना सनाउल्लाह ये चाहते हैं कि यहाँ पे एक क्लैश हो। यहाँ इस लाहौर पुलिस को भेजा जा रहा है कि वो यहाँ पे आके आंसू गैस की शेल फेंकें, यहाँ से लोग रिटेलिएट करें, कोई नुकसान हो। हजारों लोग यहाँ पे मौजूद हैं, जानबूझ के उनको मीडिया यहाँ पे मौजूद है, उनकी आंखों के सामने आप देख रहे हैं कि जानबूझ के हालात खराब करने की कोशिश की जा रही है। इस चीज को आप लोगों ने अंडरस्टैंड करना है और आप लोगों ने अमन अमान जो है उसको बिगड़ने नहीं देना। इमरान खान की गिरफ्तारी अदालतों ने पहले ही रोकी हुई है। ये इस तरह की कोई कोशिश करेंगे, ये इनको इसका भुगतना पड़ेगा और इंशाअल्लाह ताला इस वक्त लाखों और करोड़ों लोग इमरान खान के पीछे खड़े हैं। पाकिस्तान पूरा इमरान खान के पीछे खड़ा है, तहरीक इंसाफ के पीछे खड़ा है और जीत इंशाअल्लाह अवाम की होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले यहाँ पे हमारे हजारों कारकुन मौजूद हैं। अहलियाने लाहौर जो हैं वो भी यहाँ पे आ रहे हैं अपने कायद के साथ इजहारे यकजहती करने। जिस तरह फवाद चौधरी साहब ने कहा, इनका मकसद है लाशें गिराना, खून। इनको खून चाहिए क्योंकि इनके पास वोट खत्म हो गए हैं, क्योंकि इनकी सियासत दफन हो गई है। अब इनको खून चाहिए। मैं कारकुनों से और आवाम से ये अपील करता हूं कि आपने हर हाल में पुरअमन रहना है। हमने राना सनाउल्लाह को खून नहीं देना और मैं राना सनाउल्लाह को भी वार्निंग देना चाहता हूं। तुमने पिछले 11 माह इस मुल्क पे, इस मुल्क की बच्चियों पे, इस मुल्क के बच्चों पे, सियासी कारकुनों पे जुल्म किया है। तुम एक कौमी मुजरिम हो। यहां पे हमारे कारकुन और अवाम मौजूद हैं। सोचना भी मत कि अपनी छोटी सी जराइम के ऊपर मबनी सियासत के लिए तुम यहां पे लाशें गिराओगे।
ہمیں معلوم ہے کہ تم یہ قابلیت رکھتے ہو, تمہارا ضمیر مردہ ہے, لیکن اگر تم نے ایسے کیا تو قانون کی گرفت تمہارے گرد تنگ ہم کر دیں گے. اور میں آئی جی کو بھی یہ کہنا چاہتا ہوں, اور یہاں پہ یہ جو لوگ شیلنگ کا سامان اکٹھے کر رہے ہیں, کہ پاکستان کی تاریخ اس وقت جس دہانے پر کھڑی ہے, کوئی ایسا قدم مت اٹھائیے گا جو آپ کو اس ملک کو ڈی اسٹیبلائزیشن کی طرف لے کے جائے. ہم پہلے ہی یہ جو سسٹم ہے جس کو بیساکھیوں کے سر پہ کھڑا کیا گیا ہے, یہ پہلے ہی بالکل سٹریس کے اندر موجود ہے. اس لیے کارکن اور عوام یہاں پر پرامن رہیں, اور تمام اہلیان لاہور عمران خان سے اظہار یکجہتی کے لیے زمان پارک پہنچے. بہت میں دو تین چیزیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. ایک بات تو یہ ذہن میں رکھیے کہ جیلیں ہمارے لیے نئی نہیں ہیں, ہم سب کچھ دیکھ چکے ہیں. جیلیں, تشدد, آپ کی ہر چیز ہم دیکھ چکے ہیں, اور اس کے باوجود ہم کھڑے ہیں. ہمارا سپورٹر کھڑا ہے, ہمارا ووٹر کھڑا ہے. ایک سیکنڈ بات کرنے دیں نا یار. دیکھیے بات یہ ہے کہ آپ نے ہر صورت قانون پہ عملداری کرنی ہے. خان کی ہر ڈائریکشن کو آپ نے ماننا ہے. اس قوم کا فخر خان ہے, اور اس خان کے لیے یہ قوم جو ہے وہ بہت عظیم ہے. خان اس قوم پہ فخر کرتے ہیں. پوری قوم اس ٹائم خان کے ساتھ کھڑی ہے. حکومت کا واحد مقصد اکانومی ہاتھ سے جا چکی, اپنا ووٹر ہاتھ سے جا چکا, ہر جگہ ان کو جوتے پڑ رہے ہیں. واحد مقصد اب یہ کہ افراتفری پھیلا کے الیکشن کو ملتوی کیا جائے, چند لاشیں گریں, اور الیکشن کا سکیجول دینے کی بجائے یہ کہیں کہ امن و امان خطرے میں ہے, اس لیے اب الیکشن نہیں ہو سکتا. تو یہ سارا نیا پروپیگنڈا اس کے لیے ہے. آپ نے کسی صورت اس چکر میں نہیں آنا. آپ نے اپنے لیڈر کی, اپنے تمام لیڈران کی بات کو سننا ہے, فالو کرنا ہے. قوم, عوام پوری خان کے ساتھ کھڑی ہے, اور خان آگے کھڑا ہے. خان نہ دوائی لینے کے لیے لندن گیا ہے, نہ خان کے پلیٹلیٹس کم ہوئے ہیں, نہ خان کو خوف آیا ہے. خان ادھر لاہور کے اندر بیٹھا ہے, اپنی قوم کو فرنٹ سے لیڈ کر رہا ہے. لندن سے بیٹھا لیڈ نہیں کر رہا. نہ خان نے کہیں جانا ہے, اس کا جینا مرنا پاکستان میں ہے, اور خان کے ساتھیوں کا جینا مرنا بھی پاکستان کے اندر ہے. رانا ثناء اللہ صاحب کو ہمارا میسج یہ ہے کہ ہم نے آپ کا تمام تشدد سب کچھ بھگت لیا ہے. اب آپ عوام سے ڈریں. آپ ذرا الیکشن میں جائیں نا. آپ ضمانت ضبط کرنا تو دور کی بات ہے, آپ کی تو ٹکٹ لینے والا اس ٹائم بندہ کوئی نہیں ہے. تو آپ ہر صورت الیکشن سے بھاگنا چاہتے ہیں, لیکن اب یہ عوام اور ان کا لیڈر عمران خان نہ آپ کو اس عوام سے, نہ احتساب سے, اور نہ الیکشن سے بھاگنے دے گی. پاکستان زندہ باد. کہ ہمارے جو کارکنان ہیں وہ متحد رہیں. ہماری خواتین فرنٹ سے وہ لیڈ کریں گی. ہماری قوم کی مائیں, بہنیں, بیٹیاں آج ان کے ہر ظلم کو سہنے کے لیے تیار ہیں. لیکن جو یہ جس کے منہ کو خون لگا ہوا ہے, یہ درندہ یہاں پہ لاشیں گرانا چاہتا ہے, ہم ان کی خواہش پوری نہیں کریں گے. لیکن میں وارن کرنا چاہتی ہوں, آج پوری قوم اس طرح نکلے گی کہ آپ کو پریزن وین باہر جو لے کے آیا نا چلانے کی جگہ نہیں ملے گی. آج پوری قوم آپ کو بتائے گی کہ وہ پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے, اور اس لیڈر کے ساتھ کھڑی ہے جس نے اپنی جان کی پرواہ نہیں کی, اور جو رول آف لا کی جنگ لڑ رہا ہے. اور ہم اس حقیقی آزادی کی سٹرگل میں, آئین کی بالادستی میں ہر طرح کی قربانی دینے کے لیے تیار ہیں. اور ایک اور بات بتاتی چلوں, رانا ثناء اللہ پھر بستر پہ, اسٹریچر پہ مت لیٹ جانا اپنے لیڈر کی طرح. اور دوسری بات, وہ جو چھوٹی بن کے آئی ہے, چھوٹی اور بڑی سرجری کرا کے, میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ ہم ہر طرح سے تیار ہیں, اور آپ کو پاکستانی عوام, 22 کروڑ عوام پرامن طریقے سے منہ توڑ جواب دے گی. پاکستانی عوام نے آپ کو دھتکارا, اور اب دھتکارے ہوئے یہ غداروں کا ٹولہ, یہ پاکستان دشمن ٹولہ اب یہاں پہ آ رہے ہو تو ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں. دوسری بات, اتنا کرنا جتنا سہ سکو. اور انشاءاللہ پاکستانی کارکن جو ہے وہ اپنے لیڈر کے ساتھ ہے, اپنے آپ کے ساتھ ہے, پاکستانی قوم, اور آپ لوگوں نے ان کی کسی بھی سازش کا اور چال کا حصہ نہیں بننا, اور ہم تیار ہیں.